अस्सलाम वालेकुम निक्कियो क्या हाल है सब। मैं आख्या अचानक एंट्री मारी है नजर। हाँ अचानक जी एंट्री होनी ना वो भी बड़ी दिलचस्प होनी है ना। उसने अपना एक बखरा स्वाद होना तो बिल्कुल जनाब। मैं तो पट्टी असल मैं तो उतों कश्मीर नेटवर्क तो बिल्कुल मारी छाल तो रार चढ़ी आया। अज ऐसा को ट्रैफिक ना रश आ को समझ तो बाहर ही हर बंदा ही ट्रैफिक ने विच फसिया और ट्रकों ने विच बिल्कुल लक तरोड़ प्रोग्राम इह गल ही तो अल्लाह पाक ने ज़ात सारे की खैरियत ना लाना है। और रस्ते च बारिशां अच्छा सावन बादल च होना भी सदरा कि कई जगहों पर बारिश हो रही होती है, कई जगहों पर धूप चढ़ी हुई होती है। हाँ हम छोटे छोटे होते थे ना हम कहते थे गिदड़ और गिदड़ी की शादी हो रही है। तो नाल नाल गप शप असा नहीं लगी रहनी, कोई ना कोई शुगल मेला भी ऐसा ना लगा रहना, कोई ना कोई ऐसा। बिल्कुल सुनो FM 89.4 तो तुसा पट्टी और निके राजे ना प्रोग्राम सुनने होने। और असा ने जिता जिता भी आवाज़ कशनी ना जी असा हर बंदे की एक गल आखने है ये तंज़ो मज़ा आया और मालूमाती भी है। खाली ये नहीं कि असा को गाने सुनाए या कोई लतीफ़े सुनाए या कोई जुगत मारी तो अग्गा टुरी पे ना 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 प्रॉपर तरीके नाल पूरी गप शप लानी फिर जनाब अगले पूरा निचोड़ कटना। हाँ निचोड़ कटे बगैर तो तुम पता असा गप शप पूरा गशने ना बिल्कुल यह गल ही। हुण निचोड़ खैर नाल तो निकली आसी ये गल नहीं कि असा निचोड़ ना कड्ढन लगे हैं, लेकिन बारिशां ने दिहाड़े है फजूल जड़ा ना बाहर असा जो फिरने होने हैं ना ए बच्चे एकदम गर्मी लगनी ना खा आए चले नालों में नहा लेते हैं। उन नालियां च नहाई तो बंदा किन्ना लेकिन पिछों जिला पानी चढ़ना ना तो वो पानी च बड़ा जोर होना है, वो बंदे की छिक्की पट्टी के नाल के नहीं कशना। इसलिए कोशिश करें कि घर में ही नहाएं, बाहर नालों में मत घुसें। रंग बिरंगी चीज़ें होती हैं वो बिल्कुल चुमुट जाती हैं बंदे को। हाँ तो इंशाल्लाह हम चमुटने नहीं देंगे कोई चीज़। अगे ही बहुत सारी खैर नाल चीज़ां चमुटियां हो सकी जी खैर नाल नालू नहीं पे लैनियां। किसी वाले लकूत टकर जाए ना, जब कोई लकूत टकर जाए तो उस वक़्त बंदा बहुत परेशान होता है कि या अल्लाह चवल शै कि तू मत्था लगी। लेकिन इस बाजार ने विच जिस तरह होना ना बंदा जनरल स्टोर नहीं दुकान नहीं गशना तो अग्गा बंदा तकना कि मुख्तलिफ किस्म दी चीज़ां पईयां। हाँ तो वह भी चीज़ां तो विच होनियां ना, इस दुनिया ने विच भी तो इस तरह होना ना। सारे ही सियाणे होण सारे ही चंगे होण तो फिर तक कोई गल तो कोई ना होई ना। बिल्कुल सुनो FM 89.4 तू निक्का राजा एंड भट्टी हम दोनों इकट्ठे होते हैं। खाली सैने बखरे बखरे हैं, घर बखरे बखरे है, बाकी दिल असन नाल रले मिले। लेकिन गल है कि वो पता है क्या किसी एक कंप्यूटर बड़ी जालम चीज़ है। किसी कोई चीज़ लोड़ने की इच्छो लभनी नहीं तो जे ना लोड़ने हो तो सामने पई होनी। और जिस कंप्यूटर याद किया सा ना उस आख्या सा कि अगर उस आखा जी ये तो बहुत मुश्किल चीज़ है इसकी असा किस तरह सीख सा। उस आखा इसकी जितना छेड़ सो ना उतना ही ज़्यादा तुसा किए समझ ही चासी। मस्ती विद भट्टी एंड निक्का राजा बिल्कुल जनाब शो जारी और सारिया तुसा की चंगा जा गाना ना सुनाई सटी है। क्यों ये निक्या सलाह फिर गाना किसकी तकना चिक दे कम हैगी के मस्ती विद भट्टी लगे समझ के नहीं भाई। आप सुन रहे हैं प्रोग्राम मस्ती विद भट्टी। वेलकम बैक लेडीज एंड जेंटलमैन, सुनो FM 89.4 ये है इस्लामाबाद। मैं हूँ आरजे भट्टी और निक्का राजा आपकी खिदमत में हाजिर। प्रोग्राम में आपके मैसेजेस भी शामिल कर रहे हैं जी जो कि हमें मौसूल हो रहे हैं 8881 पे। और राजा साहब मेरी तरफ बिल्कुल ऐसे देख रहे हैं जैसे नो ब्याहता कोई दूल्हा आया है। लगना तो ऐसा तरह ही है। ऐसा कोई चक्कर ही नहीं है भाई। नहीं ये बंदे शर्ट लाई हुआ है, टी शर्ट सूए रंगा ने तो ऊपर लिखा हुआ ब्लैक। हाँ। एक को समझ नहीं आई।
یہ پچھلے دنوں جو ایک واقعہ ہوا تھا یورپ میں کہ ایک بلیک شخص کو مارا تھا ادھر کی پولیس نے اور پھر لوگوں نے احتجاج ریکارڈ کرایا تھا تمام گوروں نے گورے ہو بچے ہو مقصد ہے اچھا یہ احتجاج نہ طریقہ یعنی سوبر احتجاج یہی ہے نا سوبر کیڑا ہونا ادھر ابھی ٹائر جلانے کی روایت نہیں ہے نہیں ٹائر جلانے کا مسئلہ نہیں ہے لیکن انٹرنیشنل پلیٹ فارم پر تو سوشل میڈیا پر کوئی لکھی سکنے ہو تو یہ تو وہ لکھا نا ساتھ انہوں نے ٹی شرٹس جو ہیں وہ پرنٹ کروائیں ہمارے یہاں تو سیدھا پارلیمنٹ ہاؤس کے باہر چلے جاؤ اور نہیں یہ نہیں اس نے درمیانی کیفیت تھی گلے میں روٹیاں ڈال لو اور نہیں اپنی عمارات کے شیشے توڑ لو اور نہیں یہ بالکل فضول گلائیاں جس تو علاوہ بھی تا بندہ اگر کسی ایسے بندے کی انہیں ماریا تو گل ہے کہ اتھا نہیں مرنے وہ بڑا احتجاج کرنے ایسا نے گچی گئے ہمارے اور طرح کا احتجاج یہی تو بتا رہا ہوں بائی کٹھیاں مری گئے نے تو الٹا اساں نہیں مرنے ہونے تو اساں کی دہشت گرد آخر نہیں وہ والا معاملہ اور ہے یہ اللہ کیڑا بدلا دا مرنا ہی ہے یہ ہے وہ جو نسل کشی والا نہیں ہے کہ کالا ایسے وہی ہے نا اتھا بھی تو کام ہونے نا نہیں ہونے ہوتے ہیں یہاں بھی ٹی شرٹاں لائی کنے پھر اگلے تو ٹی شرٹیں تو آپ نے پرنٹ دیکھی ہوں گی یہ پاکستان تحریک انصاف کی بھی نون لیگ کی بھی پیپلز پارٹی کی بھی پھر اس پاسا ٹوری نہیں میں نہیں ٹورا میں کہہ رہا ہوں یہ تو ٹرینڈ عام ہے نا اب ٹی شرٹ کے اوپر چیزیں لکھی ہوئی انسانیت پر گل ہونی چاہیے نا اس پر یہ گل نہیں ہونی چاہیے کون کہہ رہا ہے یہ بات نہ ہی اس دے وچ نہیں کون انسانیت آپ بات کر رہے ہیں بالکل کیوں نہ کریے اللہ معاف کرے میں سارے کی کھڑا نا اس پاسے جتھے رہنے مارنا یا چوکا چ بندے کی جتھے رہنے اوتھے کھڑا نا میں سارے کی نہیں کھڑا ہوں تا سو بسم اللہ جہاں وہ ناکا سا لگا اس سے آگے کہانی اور ہے نا ہن روڈ نویں بڑی گی ہائے لائٹاں بلدیاں نہیں تھا لائٹاں یقین کر بڑی گل ہے 2021 میں وہاں روڈ بنا یار میں آنا جی کہ اور 8 مہینے ہی کہ نورپور شاہ بری مام سرکار نے دربار نے باہر او پل بنانے پہ تو اگر تکھو نہ گچھی کہ تو اپنے سرا چاپو پھٹے مارے ریڑیاں نال بھرنے پہ نے اس کی میں کہا مشین کوئی نہیں اس کہا مڑ کوئی نہیں بڑے پیسے منگتے ہیں میں کہا تو مار مخا پولا نے ٹھیکہ کیا کدا صحیح لکوتے بس یہ جن کا حکا پانی بند ہو جائے نا 8 مہینے سے مین روڈ بند ہے کوئی بندہ پوچھنے والا ہی نہیں وہ جو قائدہ یونیورسٹی والی ہے جی تو وہ بچے لڑکیاں لڑکے کیا کرتے ہیں بار بار جاتے ہیں بالکل اور نالیاں چو ترپی کے گشنے پہ ملے تو گلیاں چو لنگی کے گشنے پہ اور بڑے بندے پریشان ہے 8 مہینے ہی گئے یہ تو ظلم ہے یار پوچھنے والا ہی کوئی نہیں بندہ ویلکم بیک لیڈیز اینڈ جنٹلمین سنو ایف ایم 89.4 یہ ہے اسلام آباد میں ہوں آرچی بھٹی میرے ساتھ اس وقت پروگرام میں ایک نہایت ہی شفیق نفیس تنزیل قتیل یار اللہ نائی میں یار انہاں چو ایک بھی نائی میں نہیں وہ ہوتے ہیں نا وہ جو محترم اور یہ بڑی لمبی تحمید بنا کے تعارف کراتے ہیں او یار ایویں او جتنی دیر تعارف کرانے نہ اگلا بندہ آنا اگو بندہ پتہ کہنا بس کرے ایویں ٹاٹر نہ کر یہ نہیں کہتے جب بہت سارے مائک اور بہت سارے کیمرے لگے ہوتے ہیں نا بھائی پھر ایسے نہیں کہتے نہیں اس ٹائم بندہ دل چ آنا دل میں جو مرضی ہو لیکن اس وقت وہ جب پبلک شور پا رہی ہوندی نا بندہ بڑا ٹوری کر کے پیچھے کھلوتا رہندا سٹیج تے کہ میرا تعارف ہو گیا ایک دور میں پچھلے دور نہیں تسیں کی گل با میں نہ کرنا چاہنا لیکن کئی بندے جڑے سننے ہو سنو سمجھی گئے سن کہ انہاں اتنی عام سیٹاں پر ایسے نالائق بندے بالے ایسے نالائق بندے کہ جس وقت انہاں کی سکول نے ایک سکول سا ایک تو اس نے بہت بڑا فنکشن سا میں اس فنکشن وچ موجود سا انہاں آخیا جی کہ جناب مہمان خصوصی فلانے صاحب ہے جناب آؤ ذرا تساں کچھ اپنا اظہار خیال کریں اس آخیا جی ایک کام مینیشن ہے اچھا اس نے تعلق ایجوکیشن نال سا اس آخیا جی کہ میں اے چیزاں نہیں اشنیاں گل سنو جی میں آنا راہ جی ماڑی جگہ تساں نہیں بولی سٹنے ہو تو میں کہا نام بھی میں ہی چاہیے سنا تو آیا کس مرے اتنے دس اور گل سنانا جی ماڑی ٹھٹیاں پکڑنا شروع ہی گیا کہ اے حالات سفارش نہیں انتہا اساں نے ملک چوں یا اساں نے اندروں جب تک سفارش نہیں نہ باہر اچھن لگی اصل بندے سامنے نہیں اچھن لگے یہ تو ہے یعنی میرٹ پہ ہر میرٹ پر ہونی چاہیے اساں کول اس ٹائم اے پروگرام پہ سننے پٹی صاحب جنرل کونسلر ہے
چرا یونین کونسل نے اے جی اے نیلور فیکٹری نال بڑا مشہور گراں آ چرا جی اور اتھا نے جنرل کونسلر ہے اور اتھا نے چیئرمین جڑے راجہ ذوالقرنین حیدر صاحب اور اے بڑے گورنمنٹ نے نال ملی کے بڑے شانہ بشانہ بہت سارے اپنے علاقے نے وچ بالکل نوجوان شخصیت ہے اور بہت ہی زبردست پہ کام پہ کرنے ہیں جی اور راجہ کامران عابد صاحب اے وی کے ستارف نے محتاج نہیں اے وی او ایچ ایک سکول آ جڑا یتیم بچیاں اور بے سہارا بچیاں ہستا یہ وائس چیئرمین ہے اور چیئرمین ہے جناب راجہ محمد ہارون صاحب اے اس علاقے نے وچ عرصہ دراز ہوئی گیا میں انہوں نے کئی فنکشناں گیا مفت ایجوکیشن ہے جی ماشاءاللہ اور انہوں نے مفت سکالرشپ دیتے گشنے جنہیں کو یونیفارم نہیں انہیں کی یونیفارم کتاباں سب کچھ اور ٹیچراں کی فیس اے خود دینے واہ ماشاءاللہ بلڈنگ انہاں بڑیاں بڑیاں بلڈنگاں بنائیاں مین روڈ نے نال لوگ اتھا پلازے بنانے لیکن انہاں یتیم اور بے سہارا بچیاں سے ایجوکیشن اہتمام کیتا یہ 2 پلازے انہوں نے یہاں بنایا اور آگے اپنے گھر بنائے ہیں نا اگلے جان میں ہوئے انہاں اصل پلازے تا اگلے جانے چاپڑے وہی تو کہہ رہا ہوں اور بڑے کمال لوگ ہیں راجہ ہارون صاحب بہت ہی غریب پرور اور بڑی مدد کرنے والے اور ہمیشہ انہاں لوگاں نے دلاں چ اپنا کار پیدا کیتا اور اساں پروگرام پہ سننے پٹی صاحب تساں کی بھی انہاں سلام عرض کیتا تھا میں وعلیکم السلام اور اللہ نے جزائے خیر عطا فرمائے آمین اور بھی لوگوں کو توفیق دے جو مخیر ہیں کہ وہ اس طرح کے کام کریں جو کہ اس ملک کے ایجوکیشن سسٹم کو اور خاص طور پر جو یتیم مسکین لوگ جو پڑھنا چاہتے ہیں جو قابل ہیں جن کے دماغ اچھے ہیں لیکن ان کے پاس کوئی وسائل نہیں ہے تو یہ لوگ جب وسائل پرووائڈ کرتے ہیں تو ماشاءاللہ اس سے اچھا کیا ہو سکتا ہے بالکل سو ہم بھی ان کا بہت شکریہ ادا کرتے ہیں اور ہم ان کے ساتھ ہیں جب بھی ہماری ضرورت ہوگی ہم انشاءاللہ حاضر ہوں گے افضال صاحب ہمیں راولپنڈی سے سن رہے ہیں ان کا تعلق پاکستان آرمی سے ہے اور انہیں پروگرام بہت اچھا لگا دونوں بھائیوں کو سلام اور یہ ہیں جی ہمارے بہت ہی پیارے سے دوست جن کا نام ہے راجہ توفیل یہ بھی پروگرام سن رہے ہیں کیسے بھٹی صاحب میں دانش نتھیا گلی سے سن رہے ہیں اور سلام کہہ رہے ہیں مونا صاحبہ بھی سن رہی ہیں سلام جی اور تمام سننے والوں کو بھی سلام لکھ کر بھیجا ہے آواز بھائی کو بہت پسند آئی محمد افضل اوان جن کا تعلق ملتان سے ہے اور کہہ رہے تسی گریٹ ہو تسا پروگرام وی چنگا گریٹ راجہ جی کی بھی سلام وعلیکم السلام 100 واری بسم اللہ کراں شہزادے بھٹی صاحب بارش تھی دل بہت اداس تھا پھر سوچا آج تو آپ کا شو ہے سو ہم ہیپی ہیں کرن عباسی صاحبہ آپ کا بہت بہت شکریہ آپ جیتے رہیں خوش رہیں چودھری طاہر بھائی یہ کہہ رہے ہیں کافی دن بعد آپ کا پروگرام سن رہا ہوں کیونکہ ڈیوٹی کی وجہ سے ٹائم نہیں ملتا اور لاکھ رابطوں میں بھی کوشش کرتا ہوں لیکن کوشش ہو نہیں پاتی یعنی کال نہیں ملتی ان کی سرگودے سے میسج ہے عابد بھائی کا اور ایک دم ہم کے پی کے سے سیدھا سرگودے گئے ہیں نہیں آسان کو لیف 16 ہو گئی سننے والوں کو انہوں نے سلام لکھ کر بھیجا سید عابد شاہ ان کا نام ہے اور یہ ملازم ہے اسلام آباد پولیس میں اور ان کے ساتھ عرفان بھائی ہیں ٹیلر ماسٹر ہیں گیگا مال وہ بھی سن رہے ہیں واہ مقصد ہے دو اکٹھے ہے میرا خیال ہے کہ مفت وردی سڑوانا اسی اس کو یہ کچھ تے کرتا ہوئے گا ہاں یہ عابد شاہ جڑا نا یہ شاہ جی مینوں ہلکے ہلکے لگدے ہے کہ طبیعت انہاں دی نا بڑی نہیں ملنسار ہے اللہ ہاں تا انہاں ٹیلر ماسٹر نوں تعلق ہے یہ گرمیاں جی کنوں کھا لیندے آئے سبحان اللہ بوسکی تھلے جا کر پا لیندے انہاں نوں کوئی شاہ جو ہے جو مرضی کرن انہاں نوں کوئی ڈاک ہی نہیں سکدا ڈکنا بھی نہیں چاہیے نا تو ایک چھوٹی بچی ہے جی آئزہ فارس وہ آخری کہ میں آج اسکول نہ سبق یاد کرنے نہ بڑا دل نہیں پہ کرنا تو کوئی طریقہ کار دسو ایسا کہ میں سبق یاد کرنا شروع کری دیا یہ دل ہی میرا خیال ہے اساں اپو اتنے بڑے شاہی نلائق ہیں کہ اسکول نسی کہتا اساں گٹے اساں نے بھجی گئے اساں ماڑا پتر پڑھ سے نا تعلیم بڑی چیز ہی تعلیم حاصل کرو ماں باپ نہ ملک نہ علاقے نہ روشن کرو بیٹا آپ کو جو میری طرف سے نصیحت ہے کہ اگر آپ نے پڑھنا لکھنا ہے اور دل لگانا ہے تو آپ دانش سعید صاحب کا مارننگ شو سنا کریں ہائے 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 پڑھی لکھی گفتگو ادھر ہی ہوتی ہے
اور زویب اور منیب بھی پروگرام سن رہے ہیں, وہ بھی ہم ساروں کو سلام دے رہے ہیں. وعلیکم السلام. السلام علیکم. مائی نیم از محمد مراد ملغانی بلوچ فرام جیکب آباد. Right now listening your program with my cute daughter Uzaira Fatima. سبحان اللہ. انسے فاطمہ. How are you? Nice show, respected sir RJ بھٹی صاحب and نکا راجا صاحب. آواز بڑی شاندار, بیوٹیفل ہے. اللہ آپ سب کو خوش رکھے. انہوں نے انگلش میں بھی بہت ساری دعائیں لکھ کر بھیجی ہیں. سو آمین, تھینک یو ویری مچ. گاڈ بلیس یو بردر. آپ جیتے رہیں, خوش رہیں. ملغانی بردرز کی جانب سے اسپیشل سلام. واہ. اور یہ ہماری بہن سلمہ گلبرگ لاہور سے ہمیشہ کی طرح ہمارا پروگرام سن رہی ہیں. نکے راجا صاحب کو جی آئیں کہتے ہیں. امید ہے موسم سے لطف اندوز ہو رہے ہوں گے. جی ہاں بالکل. سلمہ صاحبہ باہر بیٹھے ہیں, ڈوگے پروگرام پہ کرنے ہیں. ڈوگے بولے تو پہلیاں. مقصد ہے کہ یہ باہر کھلی زمینوں میں بھئی ہم تب انجوائے کر رہے ہوں جو باہر بیٹھے ہوں. ہم نے اندر دڑ بٹی ہوئی ہے. ہاں جی, لیکن اسلام آباد کا موسم کل سے بہت شاندار ہے. سبحان اللہ. ہائے. کچھ مزید میسیجز بھی پروگرام میں شامل کریں, لیکن آپ کو نمبر بھی بتا دیں. ایگزیکٹلی 11 بجے کے بعد لائیو کالرز کو پروگرام میں شامل کریں گے. 051 سٹی کوڈ راولپنڈی اسلام آباد کا شہر کے باہر سے کال کر رہے ہیں یا سیل فون سے ڈائل کر رہے ہیں تو 051 کا اضافی کوڈ ضرور ڈائل کیجیے گا. لائن نمبر ہے 111 انگریزی میں کہتے ہیں 5111111894 تے پنجابی چ 051 لگے شریکاں دے کلیجے تے ٹھا کر کے. آپ کو شعر سنانے لگے؟ شعر نہ سنان لگا سا وہ جس لئے بندے نے نہ کی دینا تے جس بندے میسج کیتا نا, میں بلکہ آلے نہ کیتا انہوں نے راجہ عمران اور اس علاقے نے جنرل کونسلر میں سنے سامنے نہ کیتا. ہاں میں پر ریکارڈنگ ہے. ہاں جی, تو وہ آنے نہ نہیں کیتا تو یہ تے اپنا راجہ عمران صاحب تساں پر جرمانہ ہے. پہلے تساں نے نہ کیتا کیوں جی پٹی جی؟ بالکل. بعد ہی باقی گلاں کیتیاں تو اساں دوبارہ چاہیے کہ نہیں جناب, پھر بھی بہرحال اساں تابعدار ہیں. اللہ پاک نے ذات تساں دی توفیقات تساں نے رزق وچ اضافہ فرما. کوثر صاحبہ دادو سنگھ سے کہتی ہیں سدا سلامت رہیں بھٹی صاحب. بھٹی جی ناراض نہ ہوں تو ایک گزارش ہے, منڈے ٹیوزڈے آپ کال زیادہ لیا کریں تاکہ راجہ صاحب بھی اپنے فین سے باتیں کر پائیں. یہ کون ہے؟ یہ ہے کوثر جن کا تعلق دادو سنگھ سے ہے. بلہ بلہ کوثر جو تو نیڑا میں تو میں تو یقین کر کوئی چنگا جا پیزا ہی کھلا رہے تو بڑی چنگی نکلی ہے وچوں. دادو سنگھ تو چھا لے ٹھیک ہے بابا. کواڑی تیز کرائی یا کوئی نہیں؟ کرائی کواڑی تیز کرائی ہے بالکل ہی. یقین کرو سندھی منڈے پر کواڑی رکھنے نا. وہ تو رکھتے ہیں لیکن وہ تیز نہ ہو یا نہ ہو آپ کو اس سے کیا مسئلہ ہے؟ وہ ذرا پوچھنا تو پینا نا. بڑی تسی مسواک لوانی ہوگا. مسواک تو لائی کے دینے نا, بھلائی نہیں. شاہد صاحب حیدرآباد سے کہتے ہیں بھیا میرا تیسرا میسیج ہے, آج سرائی کی گانا جوگیا سنوا دیں. ہوئے جوگیا بڑا چنگا گانا ہے. اچھا جی. آئے انور شاہی یہ دادو سے ہیں, یہ بھی انہوں نے میسیج کیا, کہتے ہیں سلامت رہیں انور شاہی, آپ کو مولا خوش رکھے. آمینہ ہماری بہن ڈی آئی خان سے, اور یہ بھی پروگرام سن رہی ہیں اور انہوں نے بھی سلام لکھ کر بھیجا. SUNO سنو سپیس اپنا نام میں سے لکھ کر آپ بھیج سکتے ہیں 8881 پر. Just type SUNO سنو then space your text message and send into 8881 without any kind of hesitation, بغیر کسی ہچکچاہٹ اور ہچکولے کے آپ اس پروگرام کا حصہ بن سکتے ہیں. اس نے جانا کی تعریف ممکن نہیں. ثاقب بھٹی صاحب کیسے ہیں آپ؟ ہاں. افواج پاکستان سے کامران خان, نشیر و فیروز سندھ سے, اور ایک اور چاہتوں بھرا سلام محمد عباس افاقی عباس پور آزاد جموں کشمیر. انعام ارائی صاحب سندھ کا علاقہ ہے, وہاں سے ارائیاں کی انعام دینے. انعام آخڑے نا کہ انعام ارائی. ہاں تو میں کہا جتنے بھی ارائی برادری ہے اس کی انعام دینے یا انہیں طرفوں انعام نہیں, انہیں کھاد دی ایک بوری لی سی جو ٹریکٹر نکل آیا. اچھا اسا پر ہی سہنے وہ سے پر. سبحان اللہ. اچھا وہ کہنا جی پلیز سانگ سنا دیں, ساری زندگی دے دو ہن شوق.
गाना है ये भाई, मेरी तरफ क्या देख रहे हो? सोनी गड्डी ते सोने लोग, ये मुझे नहीं पता। हाँ अगला मिसरा ही है जना। बस फिर होगा, इसका मतलब है कि आप भी काफी खज्जल हो चुके हुए हैं। खज्जल का ही गया वो गाने सुनाई के तब मैं अद्धे गाने तो याद हो गए। बहुत ही खूबसूरत आवाज़ अरशद महमूद साहब की दीवानगी से। और अक्सर मुझे हैदराबाद से कॉल आती है और मुझे साहब फरमाते हैं कि आप जो उनके 2 ट्रैक चलाते हैं उनके अलावा एक ट्रैक और भी बड़ा शानदार है, तो मैंने कहा ज़रा फिर ये शुरू करें। मुझसे कॉलर लाइन पे हैं जी 111111894। कौन कहाँ से है उनसे बात करते हैं और क्या कहते हैं जी। अस्सलाम वालेकुम। अच्छा ये जी वालेकुम सलाम, थोड़ा ऊंचा बोलिएगा, आवाज बहुत कम है। जी बट्टी भाई क्या हाल चाल है? ठीक है, अल्लाह का करम, ठीक ठाक। हेलो जी मैं सुन रहा हूँ, आपको मेरी आवाज शायद नहीं आ रही। जी आपकी आवाज आ रही है। तो फरमाइए कौन कहाँ से? मैं लाहौर से बात कर रही हूँ, मेरा नाम आसमा है। आसमा लाहौर से, जी फरमाइए आसमा। बट्टी भाई 1 साल हो गया मैं आपको सुन रही हूँ। अच्छा जी लेकिन कल आज मिली है आपसे। सदके जावा, ये भी बड़ी गल है, बड़ी गल है। देख लें आप कितना तरसाते हैं अपने बहन भाइयों के हैं। हाँ ये तो मैं देख रहा हूँ दोनों आंखों से। कुछ ख्याल भी किया करें ना, क्यों सिर्फ देखिए ना। कैसे करें ख्याल वो बताएं। कॉल जल्दी उठा लिया करें बस। जल्दी कैसे, मकसद 10 बजे? अगर हम 10 बजे भी कॉल उठाएं तो ये कैसे पता चलेगा कि आपकी कॉल है या जल्दी मिल गई है? ये कैसे? देर से ट्राई कर रही हूँ, नहीं मतलब के कॉल हो रही थी, आप रिसीव नहीं कर रहे। चलिए अब होगी रिसीव, ये तो होगी बातें अब किस्सा है माजी। अब बताएं क्या कहेंगी। आपका शो बहुत अच्छा है माशाल्लाह। सही, मोहब्बतें, थैंक यू। मुझे बहुत पसंद आया, मैं 1 साल से सुन रही हूँ लेकिन आपसे बात नहीं थी होती। मैंने आपसे ये कहना था, आपका शो मुझे बहुत पसंद है। और इसमें क्या है, शो में पसंदीदगी की वजह क्या है? सबसे ज्यादा अच्छा तो मुझे ये लगता है कि आप जब अच्छे तरीके से समझाते हैं ना किसी को, ये चीज। यानी शोखी नहीं करदा। जी मैं कहा बड़ा स्कूल ने विच मास्टर लगा क्या समझाना है। अबू ने की हसनी है। जी राजा साहब बताएं ना आप, ये मकसद है क्या समझाते हैं? कोई मकसद है कोई मजहबी गल्लां दसने, कोई बड़ा इन्हें दर्स खोलिया था, क्या करने का है? बताओ ना इस जाली बाबे को। हंस रही है वो। मतलब ये था बट्टी भाई, और वो क्या कहते हैं राजा साहब को ये कहना था ये जो भी आप चाहे मजाक में समझाते हैं या सीरियस में, कोई भी बात लगा रहे हैं कि आपका अंदाज अच्छा होता है। उनका कहने का मकसद ये है कि तल्ख बातें भी जो है ना वो बड़े नफीस तरीके से लोगों तक पहुंच जाती हैं। हाँ तर्जुमा तो समझी ये वो कह रही है। तो इतनी देर लाइया नेक बख्त पहले दसे यार ना तू खाली जमीन दे चौकीदार ये दस रही है वो। हालात तो दसत सही ना है। बट्टी भाई आप सुनाएं, बिल्कुल ठीक ठाक है। मैं ठीक है, मैनू है बाबे दी फिक्र है बड़ा बगैर शीशा तो साइकिल चलाना। आई ना ग्लूकोज लगा इसकी आप सुनाए बड़ी थोड़ी गए बैठा ना प्रोग्राम पे करना और क्या सुनाए। आ गया आपको स्वाद। ये असल में आप परेशान ना हो आसमा मेरी बहन, वो डॉक्टर हमने बदला है ना भाई का, तो दवाइयां तब्दील हुई हैं बाबा जी दी, उन को दिमाग काम नहीं करता। अद्धी रात ਨੂੰ ਫੀਡਰ ਮੰਗਣ ਲੱਗ ਪੈਂਦੇ, ਇਦਾਂ ਦੀਆਂ ਹਰਕਤਾਂ ਕਰ ਰਹੇ ਹੈ। और जिसले मैं उठी के तकना तो पीना होना जाहिर है मैं शरबत पाया ਹੁੰਦਾ है। हाँ बड़ा शरबत है, शरबत पाया होना 2.5 मीटर ਦਾ ਪੈਂਪਰ ਲੱਗਦਾ ਬਾਬੇ ਨੂੰ। मैंने कहा आपकी ये जो मोहब्बत की लड़ाई है ना, आप दोनों जब लड़ते हैं ऐसी। अच्छा प्यार मोहब्बत से जब लड़ते हैं ना, ये भी बहुत अच्छी लगती है आपकी लड़ाई। अच्छा मुझे ये बताएं, आप भी प्यार मोहब्बत में लड़ाई करती हैं या नहीं? हाँ 10। मैं तो खूब करती हूँ अपने घर में सबसे। अच्छा चलें, ये तो बहुत अच्छी, इसका मकसद है आप तो घर में लड़ाकी मशहूर होंगी ना।
लेकिन अब बहुत कम हो गई, पहले बहुत ज्यादा थी। क्यों सेल वीक हो गए ਤੁਹਾਡੇ ਕੀ ਹੋਇਆ ਹੈ? नहीं ऐसी बात नहीं, वो है ना मेरे वालिदैन जब से गए हैं ना तब से शरारतें बहुत कम हो गई है ना। ओहो अच्छा, लेकिन बात यह है कि जिंदगी में रहने के लिए ये थोड़ी बहुत गपशप लगाना और ये इंसान अपनी खुराक खुद ले रहा होता है। कोई नहीं, अल्लाह पाक की ज़ात आपको हिम्मत दे। आमीन, थैंक यू, बहुत शुक्रिया। एक कमर्शियल ब्रेक की जाने मुझे बढ़ना है, टेक अ ब्रेक। वेलकम बैक जी, और बैक टू बैक कॉलर्स को शामिल करेंगे 111-111-894 पे। अस्सलाम वालेकुम। अस्सलाम वालेकुम सर। जी वालेकुम अस्सलाम। बट्टी साहब कैसे हैं, खैरियत है? अल्लाह का करम जी, ठीक ठाक। मेरी तरफ से आपको तमाम को सलाम हो। वालेकुम सर सलाम। बात कर रहा हूँ कोटली आजाद कश्मीर से। कोटली आजाद कश्मीर से, जी सर जी सुनाएं, सेहत तबीयत ठीक है भाई? अल्लाह का करम है। पहली दफा बात हो रही है आपसे? जी पहली दफा हो रही है, लेकिन मैंने राजा साहब की प्रोग्राम पिछले हफ्ते सुना है, तो उसके बाद मुझे कुछ चंद यादें आई हैं। तकरीबन 2005 में FM 99 में इनका प्रोग्राम चलता था, तो उस वक्त हम इनका प्रोग्राम सुना करते थे। तकरीबन उस वक्त में 8th क्लास में था जब हमारा प्रोग्राम उधर जो चलता था, तो हम सुनते थे इनका प्रोग्राम। अच्छा, तो बड़ी मेहरबानी है। अस्सलाम वालेकुम राजा साहब, क्या हाल है, ठीक हो? और ठीक है नहीं क्या? अल्लाह में शुक्र है, तुम सुनाओ, खैरियत है? और सुना कोठरी वाले पास अभी कोई बदल कर जाइए या कोई नहीं? बड़े गजे सर, बहुत ज्यादा है। अल्लाह कोई जलियाई त्रुटि या रोहित पानी चढ़िया कोई नहीं? सर बहुत ज्यादा है, दरिया चढ़िया, काफी सारा नाले छड़े काफी चढ़े हैं, ते अल्लाह शुक्र है कि स्लाइडिंग वगैरह तो कोई नहीं हुई इधर। ਇਹ ਅੱਜ ਗੱਲਾਂ ਸਹੀ ਨਾਲ ਪਾਇਆ ਕਰੋ ਤਾਂ ਕੋ ਅਸਾਂ ਇਲਾ ਕਾਲਰ ਨਾਲ ਗੱਲ ਕਰਨੇ ਅਸਾਂ ਚਲੋ ਉਸ ਇਲਾਕੇ ਦੀ ਕੋਈ ਮਾਲੂਮਾਤ ਕੋਈ ਗੱਲਬਾਤ ਪਤਾ लगेगी। मैं इस प्रोग्राम पिछले हफ्ते सुनता था, बड़ी पुरानी, क्योंकि ये 2005 तो FM 99 पर प्रोग्राम करने उनसे सर। बिल्कुल हुन फिलहाल इत्थे ही पे करने हैं प्रोग्राम ते अपनी सुना और गल सुनो ने क्या ब्रेकां पैर रख तू हुन 2005 से तू स्टोरी शुरू कर सेंदे ए असा को पीछे 15 मिनट है खाली। अच्छा हाँ ते बहरहाल अल्लाह ने जात खुश रखा, जीना रहो अल्लाह बात रखा ही वे जान दो हो जा शुरू। अस्सलाम वालेकुम। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम। जी माँ भी बात कर रही हूँ हैदराबाद से, कैसे हैं आप? ठीक हैं, खैरियत से हैं? अल्हम्दुलिल्लाह, शुक्र है अल्लाह का। और राजा जी को मेरा सलाम। वालेकुम अस्सलाम। और आप इस वक्त हैदराबाद से बोल रही हैं, आपने रोटी खाई है? जी पेट भर के खाई है, मैंने तो बहुत खाने लगी। हुई क्या खाया आज आपने? आज मैंने बैंगन बनाए थे। क्या बनाए थे? बैंगन। वो अगर आप बैंगन इतने पेट भर के खा गई, अगर आपके सामने बिरयानी होती तो आप तूड़े पट देती। हाँ वो तो मैं पूरी बेगम कर जाती। हाय और सुनाए आप? अल्हम्दुलिल्लाह, खाना खाते हैं ना जब पेट भर के खाती हूँ मैं। नहीं वो तो मुझे आपकी आवाज से पता लग रहा था कि आपने आज इतना खाया है कि वो अगर आप जोर से ऐसे मुंह खोले तो सामने बैंगन पड़े हुए नजर आएंगे। ताकि अल्लाह का शुक्र अदा करना चाहिए, जब भी इंसान की ना सेहत सही रहती है। और आप सुनाए अपने? हम फर्स्ट क्लास हैं, बेहतरीन है। अल्लाह पाक अच्छा रखे। और भट्टी बेटा मेरा? जी मैं ठीक ठाक, अल्लाह का बड़ा एहसान, अल्हम्दुलिल्लाह। ठीक ठाक हो बेटा? जी। बस मेरी भी इसके दिनों में ना 2-3 महीने ना तबीयत बहुत खराब रही, इसलिए भी मैसेज वगैरह भी नहीं किया। तो अभी कैसी तबीयत? अब तो कुछ बेहतर हुई है। लगता है डॉक्टर ने जो है वो भूख लगाने वाली गोलियां लिख कर दी आपको। मुझे तो ये समझ आ रही थी जैसे भट्टी साहब को इस तरह बताया, सब भट्टी साहब डॉक्टर है, मुझे 3 दिन से मुझे नींद नहीं आई, और आप मुझे जरा दवाई बता दें, जरा घुटनों में भी दर्द है बेटा। इतना खाने के बाद फिर नींदर कुछ हो जाए। इनको बाबा जी को बस इसके लिए अगर मैं SMS या कॉल नहीं करती ना, लेकिन दुआ में हर वक्त करती हूँ इसके लिए। आमीन, थैंक यू हर बात को याद करती हूँ कि झाड़ू बन के मोर बन जाए, जालिम माँ मेरी जमानत करा दे। याद है इन्हें बातें। वाह जालिम दिलों में हो तो बातें याद रहेंगी ना।
अल्लाह सलामत रखे, अल्लाह सेहत वाली अल्लाह जिंदगी मुझे दे। सलामत रखे, अपने बच्चों की, घर वालों की, सबकी खुशी हो। आमीन आमीन, थैंक यू, जज़ाकल्लाह। हैदराबाद से थी हमारे साथ। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। जी बिस्मिल्लाह। जी भट्टी भाई कैसे हैं? अल्लाह का एहसान सर। कौन साहब कहाँ से? सर मैं नाचीज बंदा हाफिज मोहम्मद शफीक चकवाल से बात कर रहा हूँ। नाचीज बंदा? हाफिज मोहम्मद शफीक। हाफिज मोहम्मद शफीक चकवाल से। जी जी भाई। अच्छा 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 अच्छा, माशाल्लाह माशाल्लाह जी। हाफिज साहब क्या कहने सरकार? भट्टी भाई क्या कहने, थोड़े प्रोग्राम तो सुपर तो भी है, बहुत ही अच्छा प्रोग्राम करते हैं माशाल्लाह। मेहरबानी सर, मेहरबानी। तो अल्लाह ताला आपको सलामत रखे। आमीन आमीन आमीन। सुनाए चकवाल में कोई पानी पुनी खड़ा हुआ कि नहीं बारिशों का? जी भट्टी भाई बारिश तो हुई है बहुत। नहीं, पानी वानी ने कोई प्रॉब्लम नहीं क्रिएट किया, कोई चिकोड़ शिकोड़? आए तो थोड़ा बहुत निजाम फिर चलता रहता है। थोड़ा बहुत है वो कोई ट्राली फसी होवे, किसी दी साइकिल स्लिप हुई होवे, कोई इट्टा रख के लोगों ने राह बनाया होवे गली से जाने वाला। हाँ भट्टी भाई ऐसा मामला तो नहीं आया। अच्छा, तो राजा साहब मूवमेंट पर बहुत बहुत सलाम। बड़ी मेहरबानी हाफिज जी। सुनाओ और के हाल ने, केड़े पल्ले रहंदे हो? जी राय साहब चकवाल रहने हैं। चकवाल तो बहुत वड्डा ना, हुण तुसां सारे चकवाल के अखबारां वंडदे हो भाई, कोई इलाका कोई अपना घर तो उसी ना। घर तो माने गांव का नाम है साबा। अच्छा चकवाल से मैं ड्यूटी करना मस्जिद जो। अच्छा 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 अच्छा, ये चकवाल शहर है चो? नहीं चकवाल नाल गांव है। अच्छा, तो वंदे रहंदे हो छप्पर बाजार भी? जी जाते रहे हैं। अच्छा वाह, फिर तो तुम बड़े चंगे हो, उस रेवड़ियां में खेंदे हो सो। राजा साहब सारा दिल कर रहा है सारे घर पार्सल भेजी रेवड़ियां दा, तुसी तो बड़े अच्छे। अल्लाह ताला ਤੁਹਾਡੀ लंबी जिंदगी करे, ਤੁਹਾਨੂੰ अल्लाह ताला याद आमीन। हाफिज साहब ਤੁਹਾਨੂੰ पता है कि राजा साहब ने छप्पर बाजार ਦਾ ਜ਼ਿਕਰ ਕਿਉਂ ਕੀਤਾ? क्यों? ਇਹ ਉੱਥੇ ਇਹਨਾਂ ਦੀ ਜਾਲੀ ਕਾਸਮੈਟਿਕ ਦੀ ਦੁਕਾਨ ਸੀ, ਜਾਲੀ। ਹਾਂ, ਫਿਰ ਉਥੋਂ FIR ਹੋਈਆਂ, ਦੌੜ ਗਿਆ, ਉਹ ਲੋਕਾਂ ਨੂੰ ਗਲਤ ਕਰੀਮਾਂ ਵੇਚਦਾ ਸੀ ਬਾਬਾ जी। बाबे री जड़े बुजुर्ग बंदे, बुजुर्गों की दुआओं विच रहत भी अल्लाह ताला ने आपने भट्टी भाई बड़ा असर रखा। इधरों बुजुर्ग देख लो, अगों हाफिज दी हाल है, इन्हां दी वावा रली है। उन्हां तरीके नाल आखिया ना हाफिज रा, उन्हां कहा भट्टी साहब बुजुर्गां दी दुआ बड़ा असर होंदा, तुसी एवें चबला ना मारिया करो। ये विच कोलों पा लिया सु हैं हाफिज। इथों हिसाब ला ले बाबे दा दिमाग किन्ना कु रह गया। भट्टी भाई मैंने 10 साल हो गए थोड़ा प्रोग्राम सुनने, लेकिन आज साल लगी है। हाय, मैं क्या शायद कहने लगा बड़े साहब 10 साल हो गए, लेकिन मैंने थोड़ी समझ नहीं आज तक लगी। ਤੁਸੀਂ ਕਰ ਵੀ ਕੀ ਹੋ? ਇਹ ਕਿਹੜਾ ਕਿਸ ਤਰ੍ਹਾਂ 2 ਘੰਟੇ ਤਾਂ ਦੇ ਕੇ ਚਲੇ ਜਾਂਦੇ ਹੋ। सारे ਤੁਸੀਂ ਵੀਰ ਅੱਲਾਹ ਸਲਾਮਤ ਰੱਖੇ, ਅੱਲਾਹ ਯਾਦ ਨੇ। ਬਸ ਇਦਾਂ ਹੀ ਯਾਰ ਹਲਕੇ ਫੁਲਕੇ ਅੰਦਾਜ਼ ਹੀ ਲੋਕਾਂ ਨੂੰ ਬੇਵਕੂਫ ਬਣਾਇਆ ਹੈ ਅਸੀਂ। एक मालूमात लेना चाहना हूँ कि बाकी निगत प्रोग्राम क्यों नहीं करती? निगत प्रोग्राम क्यों नहीं करती राय साहब? कोई इन्फॉर्मेशन है आपके पास? हाँ दसो। वो नहीं करनी प्रोग्राम, वजह पूछ रहे ने। अच्छा वजह पे पूछना। हाँ, वजह इस वजह कि वो कोई अपने तालीम ने सिलसिले मसरूफ ही कोलो ही, और वो तालीम दे नर्सरी क्लास च वो नहीं, वो कोर्स पे करनी कोई बड़ा होम्योपैथिक कोर्स ते ला देता कोलो ही। नहीं, वो कोर्स पे करनी अपने ब्यूटी पार्लर ना। ब्यूटी पार्लर तो है, ब्यूटी पार्लर को भंग घोट के देंदी लोकां नूं। नहीं ओ नहीं, वो अच्छा राजा साहब नहीं। रेडियो छोड़िए पार्सल करिए, फिर थोड़ा देर भेजिए। अब तुसी अगे कई बंदियां पार्सल कीतियां, लेकिन वो साढ़े तक पहुंचियां कोई नहीं। असा कीतियां ते इंशाल्लाह पहुंचन असि ये लोग ना अल्लाह पाक दी जात तुहाडे रिज़्क़ विच इजाफा करण ते इंशाल्लाह वत उथे आए हैं तो थके सा इंशाल्लाह। हाफिज साहब थैंक यू सो मच जी। ये अभी गाना चल रहा था कि आंदा जांदा सानू नजर आवे, ऊंज भावें रुसिया रवे ते की फायदा? खाली नजर इश न लवे, नजर दी फोटो ला ले। वो ना एवें बस खाली गल्लां ही होनियां ना। ये शायर हजरात कुछ ऐसे थे जिन्होंने दुनिया बदल के रख दी, कुछ जिन्हें बेड़े गर्क कर देते हैं। ये कैसा?
اصل وچ گل ہے نا کہ انہاں دا جڑا دل ہونا نا اج کل وہی بنے نے. کچھ شاعر تھے جن کی بڑی انقلابی قسم کی اصلاحی قسم کی شاعری تھی, کوئی نہ کوئی اس سے بات کوئی سبق نکل آتا تھا. ہن کی ہے کہ آندا جاندا مینوں نظر آوے بس تے اونج پاوے رسیا رہے تے جے رسے نوں منانا ہی نہیں. اصل جسلے کوئی اج کل اس ٹائپ نے گانے وہ جسلے کوئی جواب نہ چاہے تو کوئی اے شروع کر دیں ڈنگ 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 کوئی چنگا والی گل بانے بند مینوں تیرے نال پیار ہو گیا ڈنگ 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 ڈنگ. وہ بندہ اس نے کیا ترجمہ کڈا ہے گانے ہونے سے پرانے. ہاں بھی ایک شاعری ہے گانے کی ڈنگ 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 فراری والا. جس طرح پہلے لوگ بچے کے کھڈانے ہونے سے نا منہ نلوازاں کٹ کے تو وہ اج کل وہ گانے نکلی ہے. یہ وہ شاعری تو پھر یہی ہوگی نا جی. لگو سننے بھی والے تہیا جو ہوگی نا. یہ بھی ہے کہ جن کو پسند ہے ان کو یہی والی پسند ہے وہ والی دینا جی. ہاں وہ دیکھیں نا خان صاحب اپنی شاعری میں کہہ رہے ہیں کہ رب من جاندہ یار نو منانا اوکھا ہے رسے یار نو منا لے. تو یہ کہہ رہا ہے کہ رسیا رہے تو رب نو منانا پہلے یار نو منا رب من جاندہ یار نو منانا اوکھا ہے. تو یہ اصل جتنے بھی صوفی شاعر ہوئے نا جی یہ انہوں نے کلام ہے. پھر اس تو علاوہ بھی جس طرح جاوید اترے وغیرہ اور استاد نذیر علی وغیرہ انہاں جڑیاں چیزاں لکھیاں جی بنائیاں کمپوز کی تھی. بالکل بالکل میوزیشین بھی سے اور انہاں کئی گانے لکھے بھی ہے. اور صوفی تبسم صاحب کیا بات ہے انہوں نے چیزاں لکھیاں اج تک جس لئے اس کی پیش کرو نویاں. عام ایک اس دن ایک لڑکا مارے کو بیٹھا اس نے گل سنا جی رایا جی میں مبارک دیا نا جی میں کیا نعتیں اج کہڑی گل ہے مبارک دیا نہ جی نہ میں شاعر ہوئی گیا نا میں کہا بیڑا غرق میں قیامت بالکل نیڑا 1 کلومیٹر پیچھے ہی مخا اس کا بکنے لگ پڑے ہوں گے نا. اس کہا جی میں 2 طرزاں بنائیاں گانے آپ طرزاں بھی میں آپ بنانا میں پہلی دس رہا اس طرز میں سنائی میں کہا جڑا کلفی والا پچھلے دن سوشل میڈیا پر سنا تو اس نے گٹیاں نال نہیں رلنا ہے جڑا کلفیاں بیچنا سا. ہاں تو میں کہا تو ہی کون سننا اس کا جی یہ کمال گل کرنے اس کی آڈینس بھی تو پھر وہی ہے نا گل یہی نا یہ پولیس والا پیسے لینا تو دین والے بھی تو اگوں ہیں ہاں دین والے پہلے دن نے دوڑی کے اس کا اس طرح کام نہیں ہونا پٹھی میں تے دسنا تو پاویں درخواست کھڑ اچھا اساں آپو ایک دوے کی غلط راہ دسنے ہیں تے الزام لانے ہیں پولیس والوں پر اساں پہلے نہیں او سکا نہیں جی نہیں میں پیسے نے اور گل سنو پٹرول دے پیسے نے نا جی آخر تسی روز جانا ہے چھاپے مارے نے دے کار تو پٹرول کتھوں پواؤ گے او پھڑو نا او ہو ٹیبل پر سٹی کار نے اے کون ہے اساں تو زائیں نا قوم ہمارے ساتھ لائن پر بھی موجود ہے. السلام علیکم. وعلیکم السلام. بڑی بھائی کیا حال ہے ٹھیک ہو؟ اللہ کا کرم سر ٹھیک ٹھاک. امیر علی بات کر رہا ہوں پنو آکل سے. امیر علی پنو آکل سے. جی جی صدقے کیا کہنے بھائی بھائی کیا اور خیریت ہے بھائی؟ جی جی بالکل. آپ کا پروگرام زبردست ہے بھائی روز سنتا ہوں کال تو آج بڑی مشکل سے کال لگی ہے آپ کی. یہ کام ہی مشکلوں کا ہے امیر علی. جی جی یہ کام مشکلوں کا ہے. زبردست آپ کا پروگرام ہے روز کوشش کرتا ہے آج بھی بس بخار میں سویا ہوا تھا بس مشکل سے کال لگی ہے آپ کی. وہ پی ایم کہتا ہے نا کہ کوشش کرو کامیابی اللہ دیتا ہے. جی جی تو آپ نے کوشش کی. راجہ صاحب کیسے ہیں ٹھیک ہے؟ ہاں سائیں چھال ہے کیا حال ہے ٹھیک ہو خوش ہو خیریت ہے؟ ہاں بالکل فرسٹ کلاس. میں 1998 میں پنواکل گیا تھا. اچھا جب کینٹ بن رہا تھا تو اچھا کینٹ نیا بن رہا تھا پنواٹی. ہاں ہاں بالکل بالکل ادھر میں گیا ہوں بھائی ادھر بھائی جی گیا ہوں ادھر بھائی جی گیا ہوں گوٹکی گیا ہوں خانپور گیا ہوں شکارپور گیا ہوں یہ سارے ایریا میں پھرا ہوں. کینٹ ابھی تو ماشاءاللہ زبردست ہے کینٹ بڑا بن گیا ابھی. ہاں ایشیا کا سب سے بڑا کینٹ ہے وہ ماشاءاللہ زبردست ہے. یہ ہمارے علاقے کا کینٹ ہے ادھر ہی. ہاں چلو اللہ پاک کی ذات خوش رکھے. بہت خوبصورت نام ہے آپ کا امیر علی اور اللہ آپ کو دل کا بھی امیر کرے اور دنیا میں بھی امیر کرے گی. آمین. تھینک یو سو مچ. السلام علیکم.
वालेकुम अस्सलाम, लारेब कराची से। लारेब कराची से, क्या हाल है मेरी बहन, खैरियत से हैं आप? अल्लाह का शुक्र है, अल्लाह का शुक्र है। भाइयों की दुआएं हैं, राजा भाई की दुआएं हैं। इंशाल्लाह इंशाल्लाह। अल्लाह ताला आपको खुशियाँ दे, जिंदगी दे, मेरे भाइयों को कामयाबी दे आमीन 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 और माला माल करे। आमीन आमीन। बहुत महंगाई है, ये वाली दुआ बहुत पसंद आई। सबको यही दुआ देते हैं। अल्लाह आपको अल्लाह भी ताला सलामत आपको रखे। खुश रखे। आप हमारी बहन है, अल्लाह पाक आपको सलामत रखें और मैं किसी का भी- मोहताज न करे। बस ये दुआ दीजिए मुझे, तो आप ये दुआएं दो। अल्लाह का शुक्र है, सब कुछ है मेरे पास, मगर दुआएं दीजिए। इंशाल्लाह जी, हमारी दुआएं आपके साथ हैं। हमारी सब सुनने हमारी वालों दुआएं को। आपके साथ हैं और डॉक्टर की दवाएं राजा साहब के साथ हैं। अल्लाह मेरी बहन, ये नहीं हल्की फुल्की तो पैराडोल टाइप तो खाते ही रहते हैं ये। जी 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 जी। हाँ, इनका दिन नहीं गुजरता, 2-3 गोलियां अगर लोगों को नहीं कराई तो खुद खा लेते हैं। अच्छा, अल्लाह मियां इनको भी सेहत दे, ये और इनको दुनिया हिदायत खत्म दे। हो जाए बस। है मेरी बहन, सेहत के साथ साथ अल्लाह इनको हिदायत भी दे, हाँ सीधे रास्ते ठीक पे है। अल्लाह चलाए। अल्लाह आपको अल्लाह सलामत हाफ़िज़। रखे। बहुत शुक्रिया जी, आमीन, थैंक यू। अस्सलाम वालेकुम। हेलो, 1 2 3 नहीं बोल रहे जी। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम, वालेकुम अस्सलाम। लाहौर से सलमा बात कर रही हूँ। अरे कैसी हैं आप, खैरियत से हैं? अल्हम्दुलिल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह। बेटी भाई, मैंने जल्दी से एक बात करनी है। आप तसल्ली से बात करें। अच्छा, अभी ना जब प्रोग्राम स्टार्ट हुआ ना तो राजा साहब ने कहा कि जो सड़क है ना पिछले 8 महीने से नहीं बनी हाँ वो और तो वहाँ पे सारी टूटी फूटी है। मैं अब आपको अपना एग्जांपल देती हूँ। एक जगह है मोड़ा ईसूवाल, अच्छा और ये है मेरी से बाहर दूरबान से कश्मीरी बाजार के पास। यहाँ की सड़क बहुत टूटी हुई थी और वहाँ गांव में हमने अपना भी घर बनाया हुआ है छोटा सा। अच्छा तो हम साल में 1 महीने के लिए वहां जाते हैं। तो वहाँ के कम्युनिटी के लोगों ने फैसला किया कि जी हमें गवर्नमेंट नहीं सड़क बना के देती है, हमने खुद बनानी। और हमने उन्हें कहा कि आप बनाए, हम सारे मिलके पैसे डाल के सड़क बनाते हैं। और यकीन करें, सारे घरों ने जितनी जितनी जिसकी तौफीक थी उसने पैसे पूरे किए, कमेटी बनी। उस कमेटी में 4-5 लोग थे और उन्होंने पैसे इकट्ठे करके 6 महीने के अंदर अंदर वहां पे इतनी अच्छी कंक्रीट की सड़क बना दी है 2-3 किलोमीटर की, कि मैं आपको बता नहीं सकती। ठीक है, ये जगह दोबारा बताइएगा जो नाम ले रही है। ये है मोड़ा ईसूवाल। ये देखा होगा राजा साहब ने तो लाजमी। हाँ, ये कश्मीरी बाजार के साथ है। अच्छा अच्छा अच्छा। और नीचे गांव को ये सड़क जाती है और ये है, और यहाँ पे सारे कम्युनिटी ने अपनी मदद आपके तहत ये कंक्रीट की सड़क बनाई है 2-3 किलोमीटर की। असल में आप बेबी बात यह है कि वो आप बिल्कुल दुरुस्त फरमा रही हैं। ये असल में सरकारी प्रोजेक्ट है एक, जिसकी हम बात कर वो रहे भी हैं। सरकारी सड़क है, वो नीचे मोड़ा शरीफ के मजार को जाती है। वो इतनी बड़ी जी सड़क जी है जी जी जो जी मेन मैं समझ गया बनवाई हूँ, थी। मैं समझ गया हूँ। आप मेरी अर्ज सुने ना। ये पहले पुल बना हुआ था, बहुत बड़ा पुल है। इस पुल को तोड़ा गया है। तोड़ने के बाद इसके पास इसको 90 दिन दिए गए थे। अब इसको 8वां महीना जा रहा है। वो एक ठेकेदार इन्होंने लगाया हुआ है, वो जो खुद खाली रेडियो से पिलर भर रहा है। और वहां पर बड़ी सरकार के जो मेहमान है ना, आप सुने ना, बड़ी सरकार के जो मेहमान आते हैं वहां पर हजारों नहीं लाखों की तादाद से। इधर मोड़ा ईसूवाल में भी ये सारे मेहमान जाते थे मोड़ा शरीफ के। मोड़ा शरीफ की कितनी बड़ी गद्दी है। बिल्कुल है, बड़ी सरकार से बड़ी गद्दी नहीं है वो बहुत बड़ी और गद्दी है। नहीं, ये आप और बात शुरू कर दी दोनों ने। मैं आपके पॉइंट को समझ गया हूं कि अगर आपने खुद से कोई इनिशिएटिव लेना है तो लिया जा सकता है, बजाय कि आप सरकार के रहमो करम पे पड़े हो। बिल्कुल। अब इसी तरह बच्चों ने मोबिलाइज करके तो शौकत खाना भी शुरू करा दिया था इमरान खान से। पूरे लाहौर के स्कूल के बच्चे पैसे जमा करने लग गए थे। ऐसा ही। लेकिन 2 चीजें हैं ना, एक फैक्टर जो बड़ा इंपॉर्टेंट है वो ये है कि जहां राज साहब रह रहे हैं वहां क्या कम्युनिटी आपस में इतना इश्तराक करेगी, ये बड़ा इंपॉर्टेंट है। तो वो तो वहाँ पे कम्युनिटी को करवाना पड़ता है इश्तराक। कोई कम्युनिटी करती नहीं है, कोई इनिशिएटिव लेता। राजा साहब इतनी सेवा नहीं है, राजा साहब आगे हो ना।
और ये बातें करते हैं रेडियो पे, ये बहुत मोबिलाइज कर सकते अच्छा, हैं। रेडियो पे बातें करते हैं तो मैं उतों जे चंदा इकट्ठा करा तो मिठाई गिनना तुसा कोल तो माशाल्लाह पैसे हो सुन तुसा एक महीने सरकारी गच्छी के उत्थे रहने मां सदका करा उत्थे गरीब बंदे रहने ने सारे। यकीन करो जाके मोड़ा इस वाल देखो बंदे किन्ने गरीब ने और किन्ने किन्ने पैसे किन्ने किन्ने ਤੁਹਾਡੇ ਕੋਲ ਤਾਂ ਹੈ ਨਾ, ਤੁਹਾਡੇ ਕੋਲ ਤਾਂ ਖਰਚਾ ਪਾਣੀ ਹੈ ਨਾ, ਮਾਂ ਬਿਸਮਿਲ੍ਲਾ ਕਰੇ। मेरी गल सुनो ते ਉਹ ਤੇ गरीब कम्युनिटी सी जिन्होंने सड़क बना ली है, ਉਹ ਕਮਿਊਨਿਟੀ ਸੀ, ਉਹ ਗੱਲ ਸਹੀ ਹੈ। ਇਹ ਬਹੁਤ ਬੜਾ ਪੋਲਾ ਤੁਸਾਂ ਬੀਬੀ ਤੱਕਿਆ ਨਹੀਂ ਨਾ, ਜੇ ਤੱਕਿਆ ਹੋਵੇ ਤਾਂ ਤੁਸਾਂ ਕਹੋ ਜੀ ਕਿ ਵਾਕਈ ਸਹੀ ਗੱਲ ਹੀ ਇੱਥੇ ਰੋਲਾ ਹੀ ਹੈ। यानी सड़क के यूनिवर्सिटी ਦੇ ਸਟੂਡੈਂਟਸ ਨੂੰ ਕਰਾਓ, यूनिवर्सिटी ਦੇ ਸਟੂਡੈਂਟਸ ਨੂੰ ਕਹੋ ਇਨੀਸ਼ੀਏਟਿਵ ਲੈਣ। ਉਹ ਯੂਨੀਵਰਸਿਟੀ ਦੇ ਸਟੂਡੈਂਟਸ ਦਾ ਵੱਖਰਾ ਰਾਹ ਆ ਨਾ, ਉਹ ਇਧਰ ਹੀ ਨਾ ਇਨੀਸ਼ੀਏਟਿਵ ਲੈਣੇ। नहीं, ये गांव के लोगों का ही मसला है इसमें। ਇਹ ਗਾਂ ਦੇ ਲੋਕ ਨੇ ਪਹਿਲੇ ਕਹਿੰਦੇ ਨੇ ਅਸੀਂ ਜਿਹਨੂੰ ਵੋਟ ਦਿੱਤੀ ਹੈ ਉਹ ਕਿਉਂ ਨਾ ਬਣਾਏ ਜੀ, ਹੁਣ ਬੰਦਾ ਕੀ ਕਰੇ ਉੱਥੇ? बैठे रहेंगे और बैठे रहेंगे। ये मैं आखिर में कहना चाह रहा था कि ये बैठे रहेंगे भाई, ये क्यों बैठे इंतजार रहेंगे? करते हैं कोई चीज रोड पे पड़ी हो कि ये आके म्युनिसिपल वाले उठाएंगे। और अगर कोई बड़ा आदमी रह रहा होता तो शायद ठेकेदार बना भी देता। यस, देखिए मैं ऑन एयर ये बात कह देता हूँ, आज दोहरा देता हूँ कि इस तरफ जिस सेक्टर्स की तरफ मैं रहता हूँ यहाँ भाई इतना सा घास भी बढ़ जाए ना तो अगले दिन आके ट्रैक्टर काट रहा होता है। और जो ही आप G9, G7, G6 के एरियाज में जाएंगे जहां पर सरकारी क्वार्टर हैं और सरकारी मुलाजमीन रहते हैं, वहां भंग के 6-6 फुट 4-4 फुट के पौधे हो जाते हैं, वो नहीं कटते। यही है ना कि कम्युनिटी खुद इनिशिएटिव नहीं लेती है। जहाँ कम्युनिटीज इनिशिएटिव लेने लग जाएगी वो डेवलपमेंट शुरू हो जाएगी। ये तो है। जब ये आपस में हाथ मिला लेंगे, आपस में हाथ जोड़ लेंगे और अपनी स्ट्रेंथ शो करेंगे तो अगले खुद ही काम करेंगे। उन्हें पता है पूरी कम्युनिटी हमारे पीछे लग गई है। हमारे खिलाफ मस्जिदों में जुम्मे के खुतबे के बाद मौलवी साहब बात करने लग गए हैं तो सानू कुट पै जानी है तो काम ना करांगे तो। ठीक है, बिल्कुल ठीक है। ऑल राइट। और ये मतलब मैं आपको बता रही हूँ कि हमारा इतनी गरीब कम्युनिटी है वहाँ की मोगा इसवाल की, और उन्होंने बनाया वो सड़क बनाई है कि चंदा इकट्ठा कर करके लोगों से। बिल्कुल ठीक, बिल्कुल ठीक। बात यह है कि जब आपस में एकता हो जाए ना कम्युनिटीज का तो कोई नहीं होता कि जो उनको हिला सके, फिर वो एक कर लेते हैं काम। सही, बिल्कुल ठीक, बिल्कुल ठीक। और ठेकेदार को भी पता हो कि कम्युनिटी एक है और यहाँ पे कोई डिवीजन नहीं है और ये हमें पड़ जाएंगे, स्टूडेंट्स को साथ में लाएंगे, कायदे स्टूडेंट्स उधर से आएंगे तो ये खुद ही बन जाएगा। ये पोल अगर ये बैठे रहे तो फिर बैठे रहेंगे, कुछ भी नहीं होना। ठीक हो गया, ठीक हो गया। अल्लाह मैं कहता अपनी मदद आप करो तो फिर मैं तुम्हारी मदद करता हूँ, पर ये मत करो तो मदद मेरी आएगी। ओके। तो बस मुझे तो यही दिमाग में आया था कि राजा साहब को कहूँ कि बातें करने से, क्रिटिसाइज करने से बेहतर है लोगों को मोबिलाइज करें और काम शुरू करें। ओके, ऑल राइट, थैंक यू सो मच। थैंक यू जी। मेरे पास एक फरमाइश थी, टाइम कम है। ये क्या नाम है इनका, अमजद बेग झेलम से हैं और साथ इन्होंने ब्रैकेट में लिखा है नवा लोक। उनको सॉन्ग सिलेक्शन बहुत पसंद आई। वेलकम बैक जी, मेरे से कॉलर लाइन पर हैं। अस्सलाम वालेकुम। हाँ बटी भाई क्या हाल है? अल्लाह का करम जी, ठीक ठाक। जी अमजद बेग बोल रहा हूँ जेलम से। अमजद बेग कैसे हैं? अभी मैंने आप ही का मैसेज तो नहीं पढ़ा? हाँ मैंने मैसेज किया था। ये अमजद बेग फ्रॉम जेलम नवा लोक जी, ये गांव है मेरा। सदके जावा, देखो मैं हूं मैसेज भी पढ़िया नाल भाई दी कॉल भी बज गई। एक ही सिलेक्शन है बस सिलेक्शन है ये, बस मेरा आज बड़ा दिल है गल करने का। नहीं सर, यू आर द गुड मैन ऑफ द लालटेन। आधा घंटा हो गया ट्राई कर रहे हैं, बड़ी मुश्किल से कॉल मिली है। चलो मिलते गई ना बेग साहब। जी जी पट्टी भाई ने तुहानू सलाम दो रहे। राजा साहब ने भी सलाम। वालेकुम अस्सलाम। ते कैसी गुजर रही है अमजद भाई जिंदगानी? जिंदगानी अच्छी गुजर रही है बटी भाई, बाकार्मी जमे माशाल्लाह। नौकरियां हो रही हैं? नौकरियां हो रही हैं। ते किथे तायनाती? अटक हाय वतना तो बहुत दूर डेरे। बस जी क्या करिए, पेड़ नहीं हाथ करना पैना। अल्लाह सलामत रखे, अल्लाह अपने ज़मान से रखे। आमीन। प्रोग्राम बहुत अच्छा है, मैं रिकॉर्डिंग काफी की है साड़ी सुन लेना। वैसे प्यार है ना भाइयों का, यही चीज़ां ते खून वधांदियां कि साडी भी रिकॉर्डिंग हुंदी है। वैसे ते आजकल लोकां दी रिकॉर्डिंग करके की कहंदे लीक करके वायरल कर दिंदे। नहीं नहीं ऐसी कोई गल नहीं जी, तुहाड़ा प्रोग्राम नहीं है ना, तुहाड़ी रिकॉर्डिंग सुनने चलो याद ताज़ा जनी तुहाड़ा प्रोग्राम ना है ना टाइम होना इंतजार करी ना केला टाइम हो गया
प्रोग्राम तोड़ लगे थोड़ी में ਢੋਲਾ ਸਾਨੂੰ ਪਿਆਰ ਦੇ ਨਸ਼ਿਆਂ ਤੇ ਲਾ ਕੇ ਤੇ ਆਪ ਪਟਕ ਵੈਂਦਾ ਹੈ जी अल्लाह पाक आमीन सर थैंक यू सो मच जज़ाकल्लाह मौला आपको सलामत रखे वक्त प्रोग्राम का ख़वातीन हज़रात ख़त्म हुआ है कल मुलाकात होगी इस दुआ के साथ अल्लाह ताला आपको और आपके अहले खाना को हर किस्म के गम और परेशानी से दूर रखे सोनी धरती पाकिस्तान को ता क़यामत कायम रखे लाखों करोड़ों दुरूद उस ज़ात पाक पे जो वजह कायनात है और लाखों करोड़ों सलाम उनके आल औलाद पर पाक फौज तो जिंदाबाद पाकिस्तान जिंदाबाद